फरमाया कि जिसके दिल में मेरी और मेरी आल की मोहब्बत होगी, मेरी और मेरी आल की मोहब्बत तुम्हें 7 जगह पर नफा पहुंचाएगी। कितनी जगहों पर? 7 जगह पर। अच्छा, अब वह 7 जगह जहां पर हजूर की और हजूर की आल की मोहब्बत ने हमें नफा पहुंचाना है, ये भी सुन लें कि वो मुश्किल कितने हैं। उन 7 जगह में से जो सबसे पहली जगह है वो है मौत। जब मौत आनी है बंदे को, जब बंदे की रूह कब्ज होनी है, जब बंदे की जान निकलेगी, तो सरकार ने फरमाया कि मेरी और मेरी आल की मोहब्बत तुम्हें पहली जगह पर नफा पहुंचाएगी, वो होगी मौत, कि जहां पर बंदे की रूह कब्ज होनी है। बंदे तो ऐसे कह देते हैं कि जी मर ही जाना है ना, मर जाएंगे, दुनिया छोड़ जाएंगे। ये बुजुर्गों, मौत मुश्किल कितनी है, मौत की तकलीफ कितने महसूस होती है। सुने, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आप ना मुर्दों को जिंदा करते थे अल्लाह के हुक्म से। तो किसी ने एतराज किया कि हजूर आप उन मुर्दों को जिंदा करते हो कि जो ताजा ताजा मरे होते हैं, किसी पुराने मुर्दे को जिंदा करो तो फिर आपका पता चले। हालांकि कोई एतराज बनता नहीं है, बेशक मुर्दे को, मरे हुए को 5 मिनट ही क्यों ना हुए हो, उसे जिंदा करे तो अल्लाह का नबी करे। लेकिन वो एतराज करने वाले ऐसे भी कर लेते हैं कि उड़ा तो सही है लेकिन थोड़ा टेढ़ा उड़ा है। एतराज करने वालों की अपनी मर्जी, बादशाह लोग हैं। तो किसी ने एतराज किया कि हजूर आप उनको, उन मुर्दों को जिंदा करते हो कि जो ताजा ताजा मरे होते हैं, किसी पुराने मुर्दे को जिंदा करो तो फिर आपका पता चले। आप फरमाने लगे पहले तो मैं मुर्दे जिंदा करता रहा अपनी मर्जी से, अब कब्र तुम दिखा दो और अल्लाह के हुक्म से वो जिंदा होगा। तो वो आपको ले आए एक पुरानी कब्र पर, आप कब्र पर खड़े हैं। आपने फरमाया ये कब्र है साम बिन नूह की। किसकी? किसकी? ये अभी मुक्तदी का ये मकाम है कि वो कब्र के ऊपर खड़ा होकर गैब की खबर दे रहा है कि ये कब्र है साम बिन नूह की। इमाम का क्या मकाम होगा? और समझने वाले थे गाल समझेंगे कि ये मुक्तदी की शान है। वो कब्र के ऊपर खड़ा होकर कब्र के अंदर का बता रहा है कि ये कब्र हजरत शाम की है। मुक्तदी की ये शान है कि वो गैब की खबर दे रहा है, तो फिर इमाम का क्या मकाम होगा? सुभान अल्लाह। जेड़े लोग मानते नहीं है दूजी कंपनी दे बंदे ने, इस गल दे उत्ते तवज्जो करन। जो मुक्तदी दी ये शान है तो फिर इमाम का की मकाम होएगा। खैर, आपने फरमाया ये कब्र है साम बिन नूह की, अल्लाह के हुक्म से जिंदा होगा। हजरत नूह के बेटे थे 4, साम, हाम, याफ्त और केनार। तो अब वो जगह आ गई है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपको समझाना चाहता हूँ, आपसे अर्ज करना चाहता हूँ। तो जब वो जिंदा हुए ना, आपने दुआ फरमाई, अल्लाह ने उन्हें जिंदा किया। हजरत शाम जिंदा हुए तो उनके सर के बाल सफेद थे। सर के बाल क्या थे? सफेद। उनसे सवाल हुआ, पूछा गया कि हजूर आपके सर के बाल सफेद क्यों हैं? हजूर जब आप इस दुनिया से गए थे, फोत हुए थे, उस वक्त तो लोगों के सर के बाल सफेद होते ही नहीं थे, आपके बाल सफेद क्यों हैं? तो आपने फरमाया कि जब मुझे मौत आई ना, मुझे इतनी तकलीफ महसूस हुई, इतनी तकलीफ महसूस हुई कि मैंने समझा क़यामत आ गई है। मैंने समझा क़यामत आ गई है और उस खौफ से ये मेरे बाल सफेद हो गए। फरमाया क्या कि जब मुझे मौत आई, मुझे इतनी तकलीफ महसूस हुई कि मैंने समझा क़यामत आ गई है, तो उस खौफ से ये मेरे बाल सफेद हो गए। अब आप यहाँ से अंदाजा लगाना कि मरने की तकलीफ कितनी महसूस होती है। तो अल्लाह के नबी थे ईसा अलैहिस्सलाम। आपने पूछा कि जी अब आपकी कोई ख्वाहिश? वो कहते हैं कि हुजूर ख्वाहिश सिर्फ एक है, अब आपने मुझे जिंदा किया है, आपकी अब ये जिम्मेदारी है कि जो तकलीफ मुझे पहले मरते वक्त महसूस हुई है, वो तकलीफ अब मुझे दोबारा मरते वक्त ना हो।
تو اب آپ یہاں سے اندازہ لگاؤ کہ مرنے کی تکلیف کتنی محسوس ہوتی ہے۔ حضرت عمر بن العاص، توجہ، حضرت عمر بن العاص جب آپ اس دنیا سے جانے لگے نا، آپ کی وفات کا وقت ہوا، تو آپ کا بیٹا کہتا ہے بابا جی آپ ہمیں کہتے تھے کہ پتہ نہیں لوگ بتاتے کیوں نہیں ہیں کہ مرنے کی تکلیف کتنی محسوس ہوتی ہے، اب آپ پر وقت آیا ہوا ہے، آپ ہمیں بتاتے جائیں کہ مرنے کی تکلیف کتنی محسوس ہوتی ہے۔ تو حضرت عمر بن العاص فرماتے ہیں بیٹا مجھے ایسے لگتا ہے کہ مدینے کا جو ردوا پہاڑ ہے نا وہ کسی نے میرے کندھوں پہ رکھ دیا ہو۔ ہائے اتنی تکلیف محسوس ہوتی ہے مرنے کی، لیکن ہاں سرکار نے خوشخبری دی ہے کہ جس کے دل میں میری اور میری آل کی محبت ہوگی، 5 ٹن کی محبت ہوگی، فرمایا اس کی روح ایسے قبض ہوگی جیسے آٹے سے باہر نکالا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ دسا جی اے فضیلت تھوڑی ہے۔ اچھا دوسری جگہ فرمایا قبر کے سوال جواب، جب بندے پر قبر کے سوال جواب پوچھے جائیں گے، فرشتے بڑی سختی کے ساتھ سوال پوچھیں گے، فرمایا کہ جس کے دل میں میری اور میری آل کی محبت ہوگی اسے نرمی پیدا کر دی جائے گی، مطلب فرشتے اس کا حساب، اس سے جو سوال جواب پوچھیں گے وہ نرمی سے پوچھے جائیں گے، رعایت کر دی جائے گی۔ یہ ہو گئی 2 جگہیں۔ تیسری جگہ فرمایا کہ کل قیامت والے دن اربوں لوگ ہوں گے، خربوں لوگ ہوں گے، بھیڑ ہوگی، سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کہ جانا کہاں ہے، فرمایا جس کے دل میں میری اور میری آل کی محبت ہوگی اسے یہ فضیلت حاصل ہوگی کہ وہ میری اور میری آل کے ساتھ اکٹھا کر دیا جائے گا۔ کتنی جگہیں آ گئے؟ 3۔ اور چوتھی تھاں میں سن لو، میزان، ترازو، کنڈا، اور جتے اپنا حساب ہونا ہے، جتے پیڑ پینا ہے، جتے پیڑ پینا ہے تہاڈا حساب ہونا ہے، میرا بھی ہونا، ساریاں دا حساب ہونا ہے۔ کہ سرکار نے فرمایا کہ جدے دل وچ میری اور میری آل کی محبت ہوگی، فرمایا کہ اس کا حساب کتاب میں آسانی پیدا کر دی جائے گی، کیونکہ سرکار وہاں خود ٹھہرے ہوں گے۔ تو فرمایا کہ جس کے دل میں میری اور میری آل کی محبت ہوگی، پیار ہوگا، فرمایا کہ اس کے حساب کتاب میں آسانی اور رعایت پیدا کر دی جائے گی۔ اچھا اب 5ویں جگہ کہ جس کا ذکر قرآن میں بھی ہے، ایک کتاب ہے اس کا نام ہے حساب کتاب، جسے رب قرآن میں فرماتا ہے اقرأ کتابک کفی بنفسک اليوم علیک حسیبا۔ حساب کتاب، سرکار نے فرمایا وہ کتاب بندوں کے ہاتھ میں ہوگی، جو نیک ہوں گے ان کی کتاب دائیں ہاتھ میں ہوگی، جو گناہگار ہوں گے ان کی کتاب بائیں ہاتھ میں ہوگی۔ سرکار نے فرمایا کہ جس کے دل میں میری اور میری آل کی محبت ہوگی انشاءاللہ اس کی وہ کتاب دائیں ہاتھ میں ہی ہوگی۔ سبحان اللہ۔ اب 6ٹھی جگہ حوض کوثر، جہاں سے ہم نے پانی پینا ہے، فرمایا جس کے دل میں میری اور میری آل کی محبت ہوگی اسے میں اپنے ہاتھوں سے جام پلاؤں گا، اسے پانی پلاؤں گا۔ 7ویں جگہ سب سے مشکل جگہ پل صراط، جہاں سے ہم نے گزرنا ہے، بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز، فرمایا جس کے دل میں میری اور میری آل کی محبت ہوگی اسے ایسے پار کروا دیا جائے گا کہ اسے پتہ بھی نہیں چلے گا۔ سبحان اللہ۔ تو میرے بزرگوں یہ ہے 7 جگہیں کہ جہاں پر حضور کی اور حضور کی آل کی محبت نے ہمیں نفع پہنچانا ہے، ہمیں نفع دینا ہے، ہمیں فائدہ پہنچانا ہے۔ تو اپنے دل میں حضور کی محبت پیدا کریں، حضور کی آل کی محبت پیدا کریں۔ بندہ زمانے کا خراب بندہ ہو، زمانے کا چور ڈکیٹ خراب بندہ ہو، لیکن اگر حضور کے دل میں محبت ہوگی تو وہ اس دنیا میں بھی کامیاب، اس دنیا میں بھی کامیاب۔